बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बाली न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूं आपके साथ बिलाल अब्बासी। नाजरीन, अंजुमन ताजरान कश्मीरी बाज़ार ताकुड़ बगला इलेक्शन का सिलसिला इस वक्त जो है वो जारी और सारी है। मरकज़ मरी के बाद अंजुमन ताजरान कश्मीरी बाज़ार ताकुड़ बगला यहाँ पर इलेक्शन का एक बड़ा ही खूबसूरत दोनों पैनल्स की जानिब से मुकाबला जो है वो इस वक्त शुरू हुआ है और इसकी जो पोलिंग का अमल है वो तकरीबन 11 जनवरी बरोज़ जुमेरात को होगा। और यहाँ पर एक पैनल जो है वो मेरे साथ इस वक्त मौजूद है। उस पैनल का नाम जो है वो हकीकी ताजर ग्रुप है। इनका इंतहाबी निशान जो है वो फूल है। इनका पूरा पैनल यहाँ पर मौजूद है। जनाब सदर साहब जो उम्मीदवार हैं सदारत के, सरदार वसीम अहमद अब्बासी साहब यहाँ पर मेरी दाएं जानिब मौजूद हैं। गुफ्तगू का हम आगाज़ करते हैं जनाब सरदार वसीम अहमद अब्बासी साहब से। बाकी तमाम लोगों का ये तारुफ भी कराएंगे और फिर आगे हम इनसे बात शुरू करेंगे। सबसे पहले आपका टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। इब्तदा में आप अपने साथ तमाम पैनल का थोड़ा सा तारुफ करवा दें। हमारा जो पैनल हमने लिया है वो तकरीबन अंजुमन ताजरान जो है कश्मीरी बाज़ार से कुड़ बगला तक, वहाँ पे हर बाज़ार की हमारे पास एक नुमाइंदगी मौजूद है ताजरों के हवाले से। जो जैनवन ताजर हैं उनके हवाले से वो मौजूद है नुमाइंदगी, जिसमें कश्मीरी बाज़ार से हमारे जो पैनल का जो है वो मैं सदर इलेक्ट होके आया हूँ बाज़ार की तरफ से। दूसरा जो हमारा ओहदा है वो अदनान सफ़ीर साहब हैं, नायब सदर हैं, कश्मीरी बाज़ार से ही इनका तल्लक है। तीसरा जब हम नीचे आते हैं तो हमारे पास पीसी चौक के पास जो बाज़ार है उस बाज़ार में से जो हमारे एडिशनल सेक्रेटरी हैं, नशर व अशात जो सेक्रेटरी हैं वो जवाद भाई हैं, वो भी बैठे हुए हैं। उसके बाद जो हम नीचे आते हैं कोसार मार्केट में, तो उसमें यह है कि हमारे पास जो जनरल सेक्रेटरी हैं हमारे पैनल के वो सदाम जाकर अब्बासी साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। उसके बाद जो नंबरदार साहब हैं एडिशनल सेक्रेटरी जो हैं हमारे, जॉइंट सेक्रेटरी जो हैं वो नंबरदार साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उससे अवैध साहब। उसके बाद जो नीचे हमारा कुंडा का जो मेन बाज़ार है जो हमारी, तो वो हमारे सीनियर नायब सदर जो हैं वो इदरीस अब्बासी साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। उसके साथ जो हमारे साथ सेक्रेटरी फाइनेंस सेक्रेटरी जो हैं हमारे अदनान कुरैशी साहब, वो भी कुंडा बाज़ार से उनका तल्लक है, वो भी मौजूद हैं हमारे पास। बहुत बहुत शुक्रिया। ये आपने जो है वो तारफ़ कराया अपने पैनल का, क्योंकि वक्त की कमी के बायस हम तमाम पैनल के ग्रुप से सारी गुफ्तगू तो नहीं कर सकते। वैसे भी आप सदर हैं तो ज़ाहिर है सदारत जब आपकी होगी तो ज़िम्मेदारियाँ भी आपकी होगी अगर आप इलेक्शन जीत जाते हैं तो। सवालात आपसे ही हम शुरू करते हैं। मुझे सबसे पहले आप इस अपने इलेक्शन का जो है वो मंशूर बताएँ ताकि आवाम जान सके, ताजरान जान सके कि आपका मंशूर क्या है। जी, हमारे मंशूर में मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। जिस तरह के हमारे बाज़ार के बहुत सारे मसाइल हैं और ये मसाइल आज के नहीं हैं, ये तकरीबन जब से इन बाज़ारों का इनेकाद हुआ है छोटे छोटे पैमाने से बढ़ते हुए आज वो एक बड़ी सूरत इख्तियार कर चुके हैं। जिस तरह आप देखेंगे तो हमारे बाज़ारों में पहले सबसे प्रॉब्लम जो आ रही है वो सफाई की आ रही है, चाहे वो कश्मीरी बाज़ार से लेकर कुड़ बगला तक हो। मैनेजमेंट और गवर्नमेंट की तरफ से कोई इस तरह का प्रपोज़ल यहाँ पे मौजूद नहीं है। वो प्रपोज़ल हम लाना चाह रहे हैं क्योंकि हमारे जो ताजर हैं वो सारे टैक्स पेयर हैं। गवर्नमेंट की तरफ से हमारा ये विजन है कि हम गवर्नमेंट से सफाई सुथराई के मामलात में यहाँ पे बंदे लगाना चाहते हैं जो बाज़ार की सफाई सुथराई और इन चीज़ों के ऊपर रहेंगे काम करेंगे। सफाई सुथराई के अलावा आप जो है वो बाज़ारों में क्या तब्दीली लाना चाहते हैं? इंशाल्लाह हमारा जो बाज़ार का सिस्टम है, हम हर बाज़ार के साथ हमारी कोशिश है कि जो वाशरूम जो तहारत का सिस्टम है वो हमारे किसी बाज़ार में इस तरह मौजूद नहीं है कि वो पब्लिक के लिए यूज़ हो सके। अगर किसी का है तो वो इनफरादी है, वो किसी को जाने दे या ना जाने दे, वो उस तक महदूद। सबसे पहले हम ये करना चाहेंगे कि हर बाज़ार के दोनों इतराफ़ हम ये करना चाह रहे हैं कि तहारत के लिए कोई भी सिस्टम है उसमें हम वाशरूम्स का इनेकाद करवाना चाह रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हम हर बाज़ार के अंदर CCTV कैमरा जो है वो नस्ब करवाना चाह रहे हैं ताकि हमारे बाज़ार के हालात बेहतर हो सकें। और भी जो ताजरों के जो निजी मसाइल हैं, जिस तरह किराएदारी का भी सिस्टम है और जो ताजरों के मामलात हैं, तो उनको इंशाल्लाह हर फोरम के ऊपर, क्योंकि पहले मरी एक तहसील थी, अब ज़िला हो गया, अब तो 14 पार्टियां आ गई हैं यहाँ पे। तो हम इंशाल्लाह इस मंशूर में हमारे शामिल है कि हम हर किस्म की जो ताजर का राइट है उसके ऊपर इंशाल्लाह हमारे मंशूर में है कि हम उसको प्रोटेक्ट करेंगे और पूरी बॉडीज़ के साथ इंशाल्लाह जाके उसको प्रोटेक्ट करेंगे। अच्छा, ताजरों के साथ साथ, क्योंकि ताजरों से जुड़ी है आवाम और आवाम को भी बहुत सारे मसाइल होते हैं,
تو ان کے لیے، ان کو حل کرنے کے لیے، ان کے تحفظات دور کرنے کے لیے آپ کے کیا اقدامات ہوں گے؟ انشاءاللہ ہم ہر بازار کے اندر ایک کمیٹی تشکیل دیں گے جس کے ساتھ عوامی رابطے بھی ہوں گے، عوام کے ان کے بھی شکایات جو ہیں عوام بھی وہ بھی وہاں پہ درج کروا سکتی ہیں، جس دکاندار کے ساتھ ان کو پرابلم ہے صرف اس حوالے سے ہے کہ تجارت کے حوالے سے اگر ان کو کوئی مسائل ہیں تو انشاءاللہ وہ بھی کمیٹیاں ہم اپنی طرف سے بھی بنائیں گے، ہر بازار کی ایک کمیٹی بنائی جائے گی جس میں معتبر لوگوں کو شامل کیا جائے گا اور وہ تاجر ہوں گے، خالصتاً تاجر ہوں گے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا سسٹم یہ ہے کہ ہم وہاں پہ بھی شکایات سل جو عوام کی طرف سے ہے ان کو بھی بنایا جائے گا انشاءاللہ۔ مل جل کر ہم نے خود کام کرنا ہے، ہمارے گاؤں بھی اپنے ہیں، دکاندار بھی، تجارت بھی ہماری اپنی ہے، تو ان سارے مسائل کو انشاءاللہ کمیٹیوں کے ذریعے دیکھا جائے گا اور انشاءاللہ انصاف کے اوپر مبنی جو ہے وہ فیصلے کیے جائیں گے۔ کشمیری بازار سے کڑ بگلا تک آپ کے اندازے کے مطابق ابھی تک جو رجسٹر ووٹ ہیں وہ کتنے ہیں تاجروں کے؟ 600 پلس کے اوپر جا چکے ہیں، لیکن میں اس کا کوئی ایگزیکٹ فگر آپ کو نہیں بتا سکتا کیونکہ ابھی فائنل نہیں ہوئی ہیں لسٹیں، تو کچھ مسنگ ہیں، کچھ لوگوں کو اعتراضات ہیں کہ ہماری ووٹیں مس کی گئی ہیں، اور جو کچھ ووٹ تو ہم نے تحریری درخواست بھی دی ہے الیکشن کمیشن کو، اور انشاءاللہ ہمارا الیکشن کمیشن کے اوپر پورا اعتماد ہے، وہ انشاءاللہ ضرور اس چیز کو دیکھیں گے بھی اور نظر ثانی کریں گے اور بہتری کی توقع ہے انشاءاللہ۔ الیکشن کمیشن پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے میں ہیں؟ 110%، کیونکہ جو الیکشن کمیشن میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ایک قوم ایک برادری کے نظام سے نکل کے یہاں پہ تاجر کے اوپر آئے، تو میں نہیں قطعاً بھی کسی کے اوپر اس طرح کی نہیں کرنا چاہتا۔ کچھ الیکشن ممبران کے اوپر ہمارے اعتراضات تھے جو ہم نے الیکشن کمیشن کے سامنے برملا رکھے ہیں اور اس کے ثبوت بھی ہم نے دیے ہیں، تو اس کے بعد جو الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا ہم ایکسیپٹ کریں گے اس چیز کو۔ اگر آپ لوگ الیکشن جیت جاتے ہیں تو آپ کا اولین جو کام ہوگا، وہ جو پہلا قدم ہوگا آپ کے پینل کا، وہ کیا ہوگا تاجروں کے لیے؟ سب سے پہلے جو ہے ہم ہر بازار کے اندر جو اس پینل کے علاوہ جو ہے بزرگ جو تاجر ہوں گے ان کی کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی اور ہم ان کے ماتحت کام کریں گے۔ اس میں ایک چیز اور باور کروانا چاہ رہا ہوں کہ ہم نہ کسی گروہ، نہ کسی جتھے، نہ کسی سیاسی جماعت، نہ کسی مذہبی جماعت، ہم کسی کے تابع دار نہیں ہیں۔ ہم اگر تابع ہیں تو اس ادنا سے ادنا اس تاجر کے جو ایک مہینے میں 10,000 کی تجارت کرتا ہے، چاہے وہ 10 لاکھ روپے کی تجارت، ہم اگر تابع ہوں گے، اگر الیکشن جیت جائیں گے تو ہم تاجر کے تابع ہوں گے، اس کی ہر تاجر کے ایک کال کے اوپر ہم انشاءاللہ اکٹھے ہونے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا محسوس ہو رہا ہے کہ جو الیکشن ابھی تک جو دن ہیں یا جو دن باقی ہیں، خوش اسلوبی کے ساتھ یہ پایہ تکمیل تک پہنچ جائیں گے؟ میں اپنے سننے والوں سے بھی اور جو میرے تاجر برادران ہیں، جو میرے سیاسی جو بھی لوگ اس الیکشن میں انوالو ہوئے ہیں، ہم قطعاً اس فضا کو گندہ نہیں کرنا چاہ رہے۔ ہم سوائے تاجر کے کسی کے ساتھ بھی کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ خوش اسلوبی ساتھ، یہ تو ہماری اپنی برادریاں ہیں، اپنی قوم کے، اپنے علاقے کے لوگ بیٹھے ہوئے، یہ الیکشن 11 تاریخ کو انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، تو ہمارا یہ منشور ہی نہیں ہے کہ کسی کے خلاف کوئی نعرہ بازی کرنا یا الٹر بازی کرنا۔ یہ انشاءاللہ 11 تاریخ کو آپ کو اس کا عملی ثبوت بھی دیں گے انشاءاللہ۔ کوئی خدشات، خطرات ہیں یا الیکشن سٹے نہ ہو جائیں؟ اگر ہوگے تو انشاءاللہ ضرور قانونی طور پہ اس کا دفاع کیا جائے گا۔ چلے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ شاہ نواز عباسی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، گفتگو کریں گے، کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری سابق جو باڈی ہے انجمن تاجران کی کشمیری بازار تاکڑ بگلا، جس کے صدر ارشد محمود عباسی صاحب اور جنرل سیکرٹری شاہ نواز عباسی صاحب، ہم انشاءاللہ پورا پینل جو ہے، ہماری پوری جو باڈی ہے، مکمل طور پر سردار وسیم عباسی صاحب جو اس وقت انجمن تاجران کا صدر کا الیکشن لڑ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ بھائی صدام ذاکر عباسی صاحب ہیں، وہ ان کے ساتھ الیکشن لڑ رہے ہیں، تو ہماری طرف سے انشاءاللہ پوری حمایت ان کو حاصل ہے اور ہم ان کے ساتھ حمایت کا اعلان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل سے احسن طریقے کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ انشاءاللہ اس الیکشن کو ہم لڑیں گے اور پایہ تکمیل تک انشاءاللہ اس کو پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ میرے ساتھ یہاں پر نائب صدر عدنان سفیر عباسی صاحب موجود ہیں، میں چاہوں گا کہ وہ تھوڑی سی گفتگو کریں اس حوالے سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ یہاں پہ حاضر ہوئے، ہمارا پیغام جو ہے وہ ہمارے تاجر برادری جتنی بھی ہے ان تک پہنچانے کے لیے۔ ہمارا کافی چیزیں جو تھیں وہ وسیم بھائی سے سوالات جو ہیں اس میں انہوں نے ڈسکس کر دی ہیں، تو وقت کی کمی بھی ہے، اس حساب سے
صرف ایک پیغام اپنے جتنے بھی تاجر برادری ہے کشمیری بازار سے لے کے کوڑ بگلا تک ان تک پہنچانا بڑا ضروری ہے کہ آپ کے سامنے ہے ہماری جتنی بھی ٹیم اس کا جو مختلف پینا فلیکس کی صورت میں اور سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے. میں خود تاجر ہوں، تقریباً 13 سال سے یہاں پہ تجارت کے اپنے کام سے وابستہ ہوں. اس میں یقین کریں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ میں اس پینل کا ہوں. جتنی پروفیشنل ٹیم ہم نے میرٹ کے اوپر جتنی بھی سفارشات تھی ہم نے ریجیکٹ کی ہیں. میں خود میرٹ کے اوپر آیا ہوں. جتنی بھی ٹیم ہے میرٹ کے اوپر ہماری الحمدللہ آئی ہے اور تمام بازاروں کے لوگ ان کو جانتے ہیں، اچھے طریقے کے ساتھ جانتے ہیں. اور اس میں پہلے سے ان کی جتنی بھی وابستگی تھی تاجروں کے ساتھ اور ان کے جو مسائل تھے چھوٹے بڑے، یہ فرداً پہلے حل کر رہے تھے. ہم نے اس چیز کی ضرورت سمجھی کہ اس سے پہلے بھی جو الیکشن ہوا ہے اس الیکشن میں ظاہر ہے وہ ایک ارشد بھائی ہمارے پریزیڈنٹ تھے، ان کا جو ٹرن اوور تھا وہ پورا ہونے کے بعد اب ہمیں یہ مزید ضرورت پڑی ہے کیونکہ ہمارے بازار کافی زیادہ پھیل چکے ہیں اور اس میں تاجروں کے جو بازار بڑا ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارے تاجروں کے مسائل بھی اب بنتے جا رہے ہیں. تو یہ بہت زیادہ ضرورت تھی جس میں ایک پروفیشنل ٹیم کا ہونا بڑا ضروری تھا. الحمدللہ ہم نے وہ ٹیم تیار کی ہے. اب جتنے بھی ہماری تاجر برادری ہے ان سے ہماری یہ درخواست ہے کہ آپ میرٹ کے اوپر دیکھیے گا ضرور کہ کون آپ کے مسائل کو اچھے طریقے کے ساتھ بہترین طریقے کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے اس کو حل کرنے کی اہلیت رکھتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنے کے بعد جب آپ کا فیصلہ ہوگا تو ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ درست فیصلہ کریں گے. بہت شکریہ. محمد علی عباسی صاحب، آپ سپورٹر ہیں، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے پہلے تو بالی نیوز نیٹ ورک آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری اس انجمن تاجران میں سوشل میڈیا کے حوالے سے اپنا کردار ادا کیا اور آج آپ ہمارے پاس تشریف لائے. جس طرح ہمارا پینل حقیقی تاجر گروپ نام سے واضح ہے کہ اس پینل میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے حقیقی تاجر ہیں اور ان کے ساتھ مل کر ہمارا سب سے بڑا جو تاجروں کا مسائل ہوتے ہیں وہ موجودہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے ان کے ساتھ مل کر گورنمنٹ کو یہ برابر کرانے کا سب سے بڑا ہمارا جو مشن ہوگا. تاجر کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر ان کو اطلاع کی جائے گی. جتنے بھی ریٹ لسٹ کے حوالے سے لے کر تاجروں کے جتنے بھی مسائل ہیں، جس طرح ہمارے صدار وسیم صاحب نے ذکر کیا، ہمارے منشور میں بھی یہ چیز واضح ہے کہ ہم نے گورنمنٹ کو یہ برابر کرانا ہے کہ ہمارے مسائل ہیں اور ہمارے مسائل کی تاجروں کی، خاص کر کے صرف تاجروں کی مسائل کی ان کو برابر بار بار کرائیں گے کہ ہمارے مسائل کی جو ہے ان کو سدباب کیا جائے. اور میری جتنی بھی جو تاجر برادری سے یہ ریکویسٹ ہے کہ حقیقی تاجر گروپ کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں تاکہ ان کے مسائل کو حل بھی ہیں. عریل صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بالی نیوز نیٹ ورک آپ ہر جگہ حق کی آواز جو ہے لوگوں تک پہنچاتے ہیں. میں آپ کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ آج یہاں تشریف لائے اور ہمارے پینل کا جو منشور ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہم نے رکھا ہے. اور بالخصوص میں چند چیزیں آپ کے ساتھ مختصر کر کے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہیں کہ الحمدللہ یہ حقیقی تاجر اتحاد گروپ جو ہے یہ کسی ایک بندے کی مرضی سے نہیں آیا بلکہ تاجر برادری کی مرضی سے یہ بنایا گیا ہے. اور تاجر برادری نے ان لوگوں کو مجبور کیا ہے کہ آپ یہ پینل سامنے لائیں کیونکہ یہاں پر بے شمار مسائل ہیں. ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قانونی اعتبار سے جو مسئلے ہیں ان کو بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے، ان کے لیے بھی ہم نے منشور میں اپنی شک قائم کی ہے. اس کے علاوہ بازار کی صفائی ستھرائی ہے اور دیگر مسائل ہیں. اور اس کے علاوہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہوتا ہے یہاں پر وہ یہ ہے کہ مالکان اور کرایہ داروں کے درمیان اکثر و بیشتر جو ہے مسائل رہتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر کہیں 10% جو ہے کرائے بڑھا دیے جاتے ہیں، کہیں 20%، کہیں 30%، یعنی کوئی بھی چیز جو ہے وہ مساوات پر مبنی نہیں ہے. اور اس کے اگینسٹ الحمدللہ ہم جدوجہد کر رہے ہیں اور ہم یہ آپ کو یقین دلاتے ہیں اور پوری تاجر برادری کو جہاں تک میری آواز جائے گی اور جو تاجر دوست جو میری آواز سنیں گے ان سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 11 جنوری کو آپ پھول کے انتخابی نشان پر مور لگا کر اس کو کامیاب کریں. اور
इंशाल्लाह ये वो पैनल है जो मसावात पर अपने फैसले करेगा और इंशाल्लाह एक खुद मुख्तार होगा। ये नहीं कि आप किसी सियासत में आ जाएंगे, किसी मसलक में आ जाएंगे, किसी पार्टी में आ जाएंगे, किसी ग्रोह में आ जाएंगे, किसी ख़ानदान में आ जाएंगे, किसी इलाके में आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अगर इस बाज़ार में, मैं ये बात फिर दोहराना चाहता हूँ कि अगर इस बाज़ार में कोई अक़लियती कम्यूनिटी का बंदा भी ताजर है तो उस ताजर के जो हुकूक होंगे इंशाल्लाह हम उसे ज़रूर दिलवाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। बहुत बहुत शुक्रिया रहील खान कादरी साहब। बिल्कुल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप तमाम अब आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता चंद दिनों से भूरबन इलेक्शन अंजुमन ताजरान के इलेक्शन हो रहे हैं और कश्मीरी बाज़ार से लेकर कोट बगला बाज़ार तक, तो उस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एक पैनल में शामिल हूँ जिसका नाम हकीकी ताजर इत्तेहाद ग्रुप है और जिसके सरदार वसीम अब्बासी साहब हैं। अब आपसे गुजारिश है कि 11 जनवरी बरोज़ जुमरात फूल के निशान पर मोहर लगाकर हमारे पैनल को जितवाइए। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आपके जितने भी मसाइल हैं बिलखुसूस ताजर बरादरी के इंशाअल्लाह वो हंगामी बुनियादों पर पूरे किए जाएंगे। जज़ाकल्लाह। बाली न्यूज़ नेटवर्क का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला और हमें इज़हार राय का मौका दिया। कश्मीरी बाज़ार ताकुड़ बगला इलेक्शन की कैंपेन चल रही है और आने वाला वक्त अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि ताजरान की एक बेहतरीन टीम सामने आएगी। बतौर सदर इंजमन ताजरान जो 3-4 साल हमने गुजारे, तमाम ताजरान ने मेरे भी और मेरे जनरल सेक्रेटरी साहब शाहनवाज साहब भरपूर तरीके से उन्होंने हमें सपोर्ट भी किया और हर मामले में हमारी मुशावरत में रहे। बतौर सदर इंजमन ताजरान एक तो कश्मीरी बाज़ार के तमाम ताजरान बिलखुसूस और बकाया तमाम जो हल्का है यानी कि कोसार मार्केट हो गया, कुड़ना हो गया या बाकी जो भी है, उन तमाम ताजरान का भी मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारे इस पूरे पैनल को बिला मुकाबला कामयाब करार दिलवाया था। अभी जो इलेक्शन इस वक्त चल रहे हैं उसमें 2 पैनल सामने आए हैं। हमारे ग्रुप की जो भरपूर सपोर्ट है वो सरदार वसीम साहब के साथ है जिनका इंतखाबी निशान फूल है। मेरा पैगाम तमाम ताजर बरादरी के लिए है कि इंतखाबी निशान फूल को सपोर्ट करें। अल्लाह के हुक्म से आने वाले वक्त में वो आपका बेहतरीन नुमाइंदगी करेगा और किसी किस्म का कोई भी मामला अगर हो तो इंशाल्लाह जैसे आप पहले हमारी मशवरत में रहे तो आइंदा भी इंशाल्लाह ताला आपकी हर चैनल, हर मामला, हर इंतज़ामिया हवाले से किसी किस्म का कोई इशू हुआ तो आपको भरपूर सपोर्ट की जाएगी। जज़ाकल्लाह जी। बरकातहू। जनाब तमाम ताजर बरादरी कश्मीरी बाज़ार ताकुड़ बगला सारे बड़ी तरफा अस्सलाम वालेकुम। और हूँ जड़ा इलेक्शन होना पाया साढ़ा जड़ा पैनल आ हकीकी ताजर ग्रुप जिसना इंतखाबी निशान फुल आ असां इसकी मुकम्मल हमायत करने। मैं साबका बॉडी ना सरपरस्त आला से और इस पैनल ना मैं चेयरमैन हाँ। मैं अपने तमाम ताजर बरादरी की पुरजोर अपील करना है कि मेहनत की गच है और इस इलेक्शन की कामयाब बनाया गच है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। नहीं होनी चाहिए। आप तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जी। ताजर हकीकी ताजर ग्रुप जो है इंतखाबी निशान फूल, इनका पूरा पैनल, इन्होंने अपना मंशूर आप लोगों के सामने जो है वो यहाँ पर वाज़े किया और इस मंशूर का मकसद ही यही था कि तमाम जो ताजर ग्रुप है जो वो लोग यहाँ पर देख सकें, सुन सकें कि इन लोगों का मंशूर क्या था। कश्मीरी बाज़ार से कुड़ बगला तक जो है वो तकरीबन 610 से ज़ायद या तकरीबन इतनी वोटें हैं और तकरीबन जो दुकानें हैं वो 350 या 400 के लगभग हैं। एक बड़ा वसी बाज़ार है और मरकज़ जो तकरीबन आते हैं कुंडा और बुरबन बाज़ार के आते हैं और बड़े मशहूर बाज़ार भी हैं। इसके अलावा बाकी बाज़ार हैं उनकी बड़ी फ़ोकियत है। कश्मीरी बाज़ार हो गया या सिंडोला, जहाँ पे सारे बाज़ार बहुत ही बेहतरीन हैं, बहुत ही अच्छे लोग हैं। हम दुआगो हैं कि ये जो इलेक्शन है ये इंतहाई आसान तरीके से 11 तारीख को पाए तकमील तक पहुँचे। जो भी पैनल जो है वो दोनों में से जीते वो एक दूसरे को अच्छे तरीके से कबूल करे और हम अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि इसमें किसी किस्म की कोई नाचाकी ना हो, किसी के साथ कोई भी मसला ना हो। और मैं इन जो इस वक्त मौजूद है जो पैनल सुनेगा उनसे भी ये गुजारिश करूँगा कि एक दूसरे के साथ खुश उसलूबी के साथ जो है ये वक्त गुजारें जिस तरह सरदार वसीम साहब ने गुजारिश की। अपने मेज़बान बिलाल अब्बासी को दें यहाँ से इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।